नमस्कार, क्राइम की रफ्तार न्यूज 24 पर आपका स्वागत है। रमजान माह रोजे रहने का क्या है महत्व जाने। मस्जिद के इमाम साहब ने बताया रमजान माह के बारे में। जैसा कि सभी को पता है कि रमजान माह चालू है, हमारे मुस्लिम भाई बहन इस माह में रोजे रखते हैं और रोजे रखने का नियम है सुबह लगभग 5 बजे से पहले रोजे रखने वाले सभी अपना शहरी का कार्य करते हैं। अगर कुछ खाना या पानी पीना है तो ये लोग अपना शहरी के टाइम कर लेते हैं। फिर उसके बाद पूरे दिन न तो कुछ खाया जाता है न कुछ पिया जाता है। उसके बाद शाम को करीब 6:30 बजे रोज़ा इफ्तार किया जाता है। उसके बाद ही कुछ खाया जाता है। मस्जिद के इमाम साहब के द्वारा बताया गया कि रोज़ा रखने का बहुत कुछ फ़ायदा भी है, कुछ बीमारी से भी बचाव होता है। और इमाम साहब ने और किया बताया, सुने इमाम साहब की जुबान से। देखते रहिए हमारे साथ क्राइम की रफ्तार न्यूज 24 और जुड़े रहिए मुख्य संस्थापक पुष्पेंद्र तोमर, ब्यूरो चीफ पंकज शर्मा और कैमरामैन रिजवान खान के साथ। नमस्कार, मैं पंकज शर्मा, क्राइम की रफ्तार न्यूज़ 24 से फिर एक बार आपके साथ। रमज़ान माह चल रहा है। रमज़ान माह को देखते हैं आज हम नंदग्राम आश्रम रोड दीनदयालपुरी में मस्जिद पर पहुँचे हैं। वहाँ के हमें साहब जो इमाम साहब हैं वो भी हमारे साथ हैं। उनसे कुछ बात करेंगे, रमज़ान के माह के बारे में पूछते हैं वो क्या बताते हैं क्या नहीं। क्राइम की रफ्तार न्यूज़ 24 में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। जी, आपका भी स्वागत है। आपका शुभ नाम? मेरा नाम मुफ्ती मोहम्मद शहबाज मज़ाहिरी। मुफ्ती जी, आपका रमज़ान का माह चल रहा है। रमज़ान के माह में जो रोज़े चल रहे हैं, रोज़े का क्या महत्व होता है, किस तरीके से रखे जाते हैं, इनका क्या क्या होता है और ईद किस उसमें बनाई जाती है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। देखिए, रमज़ानुल मुबारक का ये मुबारक महीना चल रहा है। इसके दो अजीम मकसद है इस रोज़े के। एक मकसद आखिरत का है और एक दुनिया का है। आखिरत का जो मकसद है वो ये है कि रोज़े के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला राज़ी हो जाए और ख़ुश हो जाए और उसके बदले में जितने भी रोज़ेदार हैं सबको जन्नत नसीब करे। और जो आखिरत का जो एक सबसे अहम बड़ा फ़ायदा है वो ये कि अल्लाह की रज़ामंदी हासिल हो जाए। और दुनिया का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है रोज़े का वो ये है कि इसके ज़रिए से इंसान के अंदर आपस में हमदर्दी और मोहब्बत पैदा होती है। इफ़्तार के वक्त बिला किसी तफरीक के, बग़ैर किसी मज़हब व मिल्लत के हर किसी को इफ़्तार में शरीक किया जाता है ताकि आपस में मोहब्बत, हमदर्दी और इसार का जज्बा पैदा हो। और कोशिश ये होती है कि रमज़ान के महीने के अंदर सदक़ा और खैरात किया जाता है ताकि उसके अंदर जो गरीब भाई हैं, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, उसमें नफली सदक़े के ज़रिए से उसको शामिल किया जाता है ताकि उनकी गरीबी दूर हो और आपस के अंदर मोहब्बत पैदा हो। और सबसे बड़ा जो मसला होता है वो हमदर्दी का होता है, गरीबों के साथ मोहब्बत जतलाना और ये महसूस कराना कि भूख क्या चीज़ होती है। ज़ाहिर सी बात है, जो अमीर है, मालदार है, वो हमेशा खाना खाते हैं तो भूख का एहसास नहीं होता, भूख की क्या तकलीफ़ होती है वो उन्हें महसूस नहीं होता। रोज़ा के ज़रिए से मालदारों को भी, जो लोग खाते पीते घराने से, उनको भी इस तकलीफ़ का एहसास दिलाया जाता है कि जो गरीब हैं, जो कमज़ोर तबके हैं, वो जब भूख से रहते हैं तो उनको कैसी तकलीफ़ होती होगी। रोज़ा रख करके ये जताया जाता है कि इस तरीके से तकलीफ़ उन्हें हमेशा होती है तो उनके साथ हमेशा हमदर्दी की जाए, उनके साथ मोहब्बत की जाए और उन्हें साथ ले करके चला जाए ताकि मालूम हो कि भूख की तकलीफ़ क्या होती है, उसको कैसे दूर किया जाए और कैसे ख़त्म किया जाए। ये अहम मकसद है। और एक मकसद जो रोज़े का है वो ये है कि अपने अंदर सब्र का मादा पैदा करना, बर्दाश्त का मादा पैदा करना। इंसान जब रोज़े से होता है तो गुनाहों से बचता है और अगर उसके ऊपर किसी तरह का कोई मसला आ जाए, कोई दिक्कत परेशानी आ जाए तो उस पर इस्लाम की तरफ से हुक्म यह है कि उसको बर्दाश्त करना है, सब्र करना है। तो ये सब्र करने की ताकत और एहसास दिलाता है रमज़ान। और रोज़ा ख़ास तौर से इसकी इबादत की तलक़ीन करता है कि अगर तुम्हारे साथ किसी तरह कैसे ही मसले आ जाए उसमें सब्र कैसे करना है। पूरे साल कोई परेशानी तुम पर आती है तो उसको बर्दाश्त कैसे करना है। रमज़ान के अंदर ये चीज़ें प्रैक्टिस कराई जाती है कि कोई मुसीबत हो तो उसको कैसे झेलना है, कोई परेशान हाल है तो उसके साथ किस तरीके से मदद करनी है, कोई गरीब और मिस्कीन है तो उसके साथ कैसे हाथ बटाना है, कोई भूखा है तो भूख के दर्द क्या होता है उसको समझ करके उसको भूख के मिटाने की कोशिश करनी है। ये रमज़ान का अहम मकसद है। इसमें नमाज का भी कोई आपका नियम होता होगा, नमाज कितनी पढ़ी जाती है, क्या इसका नियम होता है? देखिए, नमाज का मसला ऐसा है कि नमाज तो पूरे साल है और पूरी ज़िंदगी है। रमज़ान के अंदर ख़ास तौर से जो नमाज का मसला होता है
وہ تراویح کا مسئلہ ہوتا ہے۔ رمضان کے اندر سنت ہے کہ پورے رمضان عشاء کی نماز کے بعد 20 رکعت الگ سے نفل نماز پڑھی جاتی ہے جس کو تراویح کی نماز کہتے ہیں۔ اس میں مکمل قرآن پاک شروع سے لے کر اخیر تک ایک امام صاحب یا تراویح پڑھانے والے پڑھاتے ہیں، پیچھے تمام لوگ سنتے ہیں۔ رمضان کے اندر خاص طور سے نماز کے اندر یہی ایک عبادت کا اضافہ ہے، باقی تمام عبادت تمام اعمال سے ہیں۔ اسکن جی جو روزہ نہیں رکھتے ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جو حضرات روزہ نہیں رکھتے ہیں، دیکھیے دو طرح کی چیزیں ہیں۔ ایک تو سب سے پہلے تو درخواست ان سے یہ کروں گا کہ روزہ رکھنا چاہیے۔ جو نہیں رکھتے ہیں وہ دو طرح کے نقصان اٹھاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرتے ہیں روزہ نہ رکھ کر کے، خاص طور سے جس نے اسلام قبول کیا اس کو چاہیے کہ اسلام کا جو بنیادی ستون ہے جس کے اوپر اسلام قائم ہے وہ 5 ہے، ان میں سے ایک روزہ بھی ہے۔ تو روزہ کو رکھنا اللہ کی رضامندی کا سبب ہے، اللہ کو راضی اور خوش کرنے کے لیے روزہ رکھا جاتا ہے۔ اور دوسرا جو اہم مقصد روزے کا ہے وہ صحت کا بھی ہے کہ اس سے ہمارے اندر کے جو پیدا کا کھانا پینا اور دیگر تمام چیزوں کو ہضم کرنے کی جو صلاحیت اندر ہے، روزے کے ذریعے سے وہ ڈاکٹری اعتبار سے بھی اگر آپ معلوم کریں تو وہ مضبوط ہوتا ہے۔ نظام ہاضمہ جو ہمارے اندر جو مشین چلتی ہے وہ ہمیشہ کام کرتی رہتی ہے، اور رمضان کے علاوہ کسی بھی ٹائم کبھی کھانا کھاتے ہیں، کبھی پانی پیتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں تو یہ مشین ہمیشہ اس کو گلانے کے اندر پچانے کے اندر لگی رہتی ہے۔ تو رمضان سے روزہ رکھنے سے صحت کے اعتبار سے بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو ان بھائیوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ صحت اور تندرستی چاہتے ہیں تو آپ روزے کا اہتمام کریں۔ جن بھائی نہیں رکھتے ہیں ان سے بھی کہوں گا کہ اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ صحت مند رہیں، آپ کے اندر کسی طرح کی کوئی بیماری پیدا نہ ہو، تو میں تمام بھائیوں سے کہوں گا کہ ان تمام بیماری سے بچنے کے لیے روزہ رکھنا ایک بہترین عمل ہے۔ عید کا تہوار آپ کو منایا جائے گا، اس کے تہوار کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ عید کا تہوار، عید ایک خوشی کا دن ہے۔ اس سلسلے میں 2 باتیں عرض کرنا چاہوں گا۔ عید دراصل یہ شکرانے کے طور پر ہوتا ہے کہ جو پورے مہینہ انسان روزہ رکھتا ہے، تراویح کی نماز پڑھتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ دنیا کا بھی یہ قانون ہے کہ جب کوئی مزدور پورے مہینہ مزدوری کرتا ہے تو اس کو سیلری ملتی ہے آخر میں آ کر کے۔ تو اسی طریقے سے انسان جب پورے مہینہ عبادت کرتا ہے، اللہ کو مناتا ہے، تو عید شکرانے کے طور پر ہے، یہ خوشی کے اظہار کے لیے ہے۔ ایک اللہ کی طرف سے بندے کو انعام سے نوازا جاتا ہے، اللہ کے رضا کا پروانہ ملتا ہے، ایک مقصد۔ اور دوسری جو بات ہے عید کے لیے، وہ عید یہ سکھلاتا ہے ہمیں کہ ہم تمام لوگوں کے ساتھ آپس میں میل محبت کے ساتھ کس طریقے سے پیش آ سکتے ہیں۔ جس طریقے سے ہم نے اپنے بچوں کے لیے نئے کپڑوں کا انتظام کرتے ہیں، اپنے دوست و احباب کے لیے کرتے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے کرتے ہیں، عید ہمیں یہ درس دیتا ہے، یہ سبق دیتا ہے کہ ہمیں اپنے پڑوس میں، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ، عیسائی، کوئی بھی ہو، ان کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، ان کے لیے بھی نئے جوڑے کا انتظام کرنا، ان کو بھی اپنے خوشی کے اندر شامل کرنا، ان کے ساتھ پیسوں کے ذریعے سے، مال کے ذریعے سے اور جسم کے ذریعے سے، طاقت کے ذریعے سے، جیسے بھی ہو ان کو اپنے ساتھ لانا اور کوشش کرنا، ان کے ہر حتی الامکان مدد کرنا، اور جو بھی پریشانی ہو ان کی پریشانی کے اندر، دکھ درد کے اندر شریک ہونا، یہ ہمیں عید سکھاتا ہے، یہ درس دیتا ہے۔ جی ہمارے ساتھ شاہی مسجد ہے جو نندی گرام دین دیال پوری میں آتی ہے، شاہی مسجد کے امام صاحب ہمارے ساتھ ہیں جنہوں نے رمضان کے بارے میں پوری ڈیٹیل دی، میں پوری چیز بتائی، عید کا مہتو بتایا، روزہ نہ رکھنے والوں کے بارے میں بھی بتایا، اور عید کی بھی خوشحالی کے بارے میں بتایا۔ میں پنکج شرما، کرائم کی رفتار نیوز 24، کیمرہ مین رضوان خان کے ساتھ، غازی آباد۔